صدا ہے ابو بکر سے کچھ آئین صدق و وفا کے لا. اب شعر ہے اور ایک پیغام ہے. سبحان اللہ، اللہ اکبر. دنیا بہت ہی تنگ مسلمان پہ ہو گئی، دنیا بہت ہی تنگ مسلمان پہ ہو گئی. فاروق کے زمانے کے نقشے اٹھا کے لا، فاروق
रही है फिर उम्मत रसूल की मंजर जरा हुसैन से करबो बाला के ला मंजर जरा हुसैन से करबो बाला के ला मंजर जरा हुसैन से करबो बाला के ला। दिल चाहता है ये शेर फिर कहूं और आप सब कहें। बातिल से दुख रही है फिर उम्मत रसूल की, कहिए मंजर